अस्सलाम वालेकुम। हम सब न्यूज़ में खुशामदीद। नजर डालेंगे आज की अहम खबरों पर। वज़ीर आज़म शाहिद खाकान अब्बासी कहते हैं नून लीग हुकूमत की मुस्बत पॉलिसियों ने लोड शेडिंग पर काबू पा लिया। वज़ीर आज़म शाहिद खाकान अब्बासी का कहना था कि नेट मीटरिंग से सस्ती बिजली मिलेगी और लाइन लॉसेज में भी कमी होगी, जबकि नेट मीटरिंग के लिए बड़े पैमाने पर आलात दरामद किए हैं। वज़ीर आज़म ने कहा कि हमारे पास गैस से चलने वाले पावर प्लांट्स अच्छी हालत में मौजूद हैं। इसके अलावा बिजली की पैदावारी लागत कम करने पर भी काम कर रहे हैं, जबकि हुकूमत की मुस्बत पॉलिसियों ने लोड शेडिंग बहरान पर काबू पाया है। अमरीकी सदर की हालिया मुतनाज़े ट्वीट के बाद पैदा होने वाली सूरत हाल पर गौर करने के लिए वज़ीर आज़म के ज़ेर सदारत वफाकी काबीना का इजलास आज होगा। अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप ने ट्विटर पर एक बार फिर पाकिस्तान को तनकीद का निशाना बनाते हुए कहा कि अमरीका ने गुज़िश्ता 15 सालों के दौरान इस्लामाबाद को 33 अरब डॉलर इमदाद देकर बहुत बड़ी बेवकूफ़ी की। उन्होंने अपने ट्वीट में लिखा कि अमरीका ने गुज़िश्ता 15 बरस में अहमकों की तरह पाकिस्तान को 33 अरब डॉलर इमदाद की मद में दिए और उन्होंने हमें झूठ और धोखे के सिवा कुछ भी नहीं दिया। अमरीकी सदर के बयान पर पाकिस्तान और अमरीका के ताल्लुकात एक मरतबा फिर कशीदगी की तरफ जा चुके हैं। वज़ीर आज़म शाहिद खाकान अब्बासी के ज़ेर सदारत गुज़िश्ता रोज़ कौमी सलामती कमेटी का हंगामी इजलास हुआ, जिसमें जल्दबाजी में कोई कदम न उठाने का फैसला किया गया। मलिहा लोधी कहती हैं अगर अमरीका ने हमारे ताउन की कदर नहीं की तो पाकिस्तान इस पर नज़रसानी कर सकता है। अक़वाम मुत्तहिदा में पाकिस्तानी मंदूब मलिहा लोधी का कहना है कि दहशतगर्दी के खिलाफ आलमी जंग में पाकिस्तान ने सबसे ज्यादा कुर्बानियाँ दी और दहशतगर्दी के खिलाफ दुनिया का सबसे बड़ा ऑपरेशन शुरू किया। अगर फिर भी अमेरिका ने हमारे ताउन की कदर नहीं की तो पाकिस्तान इस पर नजरसानी कर सकता है। चंद रोज कबल अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप ने पाकिस्तान पर इल्जामात लगाते हुए कहा था कि अमरीका ने गुज़िश्ता 15 साल में पाकिस्तान को 33 अरब डॉलर इमदाद देकर बहुत बड़ी बेवकूफ़ी की। इमदाद वसूल करने के बावजूद भी पाकिस्तान ने अमरीका के साथ झूठ बोला। उनका कहना था कि पाकिस्तान अमरीकी रहनुमाओं को बेवकूफ़ समझता है और उन दहशतगर्दों को महफूज पनागाहें फराहम करता है जिन्हें हम अफगानिस्तान में तलाश कर रहे हैं। साबिक वज़ीर आज़म नवाज शरीफ, मरियम नवाज और कैप्टन रिटायर्ड सफदर के खिलाफ रेफरेंसेस की समाअत। इस्तगासा के 3 गवाहान के बयानात कलमबंद कर लिए गए। अगली समाअत 9 जनवरी तक मुलतवी कर दी गई। आइए इस हवाले से देखते हैं हम सब टीवी के नुमाइंदे मुर्तज़ा राय की ये रिपोर्ट। एहतसाब अदालत इस्लामाबाद में साबिक वज़ीर आज़म नवाज शरीफ, मरियम नवाज और कैप्टन रिटायर्ड सफदर के खिलाफ रेफरेंस की समाअत की गई। समाअत में 3 गवाहान के बयानात कलमबंद किए गए। अगली समाअत 9 जनवरी तक मुलतवी कर दी गई। अगली समाअत में मजीद 6 गवाहों को अदालत में तलब किया गया है। केस की समाअत एहतसाब अदालत के जज मोहम्मद बशीर ने की। गवाह मोहम्मद तस्लीम ने बयान कलमबंद करवाया। गवाह तस्लीम ने अदालत को बताया कि मैं कमिश्नर इनलैंड रेवेन्यू नैब रावलपिंडी के सामने पेश हुआ। नैब को रिकॉर्ड दिया जो नवाज शरीफ, हसन और हुसैन नवाज से मुताल्लिक था। नवाज शरीफ के वकील ख्वाजा हारिस ने गवाह मोहम्मद तस्लीम पर जिरा की। गवाह तस्लीम खान जाते हुए नवाज शरीफ से हाथ मिलाकर गए। एवन फील्ड रेफरेंस में इस्तगासा के गवाह असिस्टेंट डायरेक्टर नैब जावर मंजूर का बयान कलमबंद किया गया। गवाह जावर मंजूर ने अदालत को बताया कि सिदरा मंजूर ने पेश होकर अपना बयान कलमबंद करवाया। हुदैबिया पेपर मिल्स का सालाना ऑडिट रिकॉर्ड फराहम किया। रिकॉर्ड तफ्तीशी अफसर ने मेरी मौजूदगी में तहवील में लिया। मैंने बतौर गवाह रिकॉर्ड पर दस्तखत किए। तफ्तीशी अफसर के सामने 6 सितंबर 2017 को पेश हुआ। क्लर्क मोहम्मद रशीद ने 11 सफ़हात पर मुश्तमिल दस्तावेजात जमा कराई। 4 सफ़हात पर मुश्तमिल लंदन क्वीन बेंच का हुक्मनामा भी जमा कराया गया। गवाह जावर मंजूर पर नवाज शरीफ के वकील ख्वाजा हारिस ने जरा की। गवाह जावर मंजूर ने कहा कि याद नहीं कि मजर रजा बंगश का बयान असल था या नकल। जावर मंजूर पर मरियम नवाज के वकील अमजद परवेज ने भी जरा की। गवाह जावर मंजूर ने कहा कि मोहम्मद रशीद की जानिब से फाइल में जमा कराया गया रिकॉर्ड सील बंद नहीं था। गवाह जावर मंजूर ने कहा कि सिदरा मंसूर का बयान मेरी मौजूदगी में रिकॉर्ड हुआ। सिदरा मंसूर ने असल और तस्दीक शुदा रिकॉर्ड जमा कराया। तीसरे गवाह यासिर बशीर ने अपना बयान कलमबंद करवाया और ख्वाजा हारिस की जानिब से जरा मुकम्मल की गई। नवाज शरीफ, मरियम नवाज और कैप्टन रिटायर्ड सफदर के खिलाफ रेफरेंसेस की समाअत 9 जनवरी तक मुलतवी और मजीद 6 गवाहान को तलबी के नोटिस अदालत ने जारी कर दिए। वजीर दिफा खुरम दस्तगीर कहते हैं कि अमरीका पाकिस्तान में फौजी कार्रवाई कर सकता है। वजीर दिफा खुरम दस्तगीर ने कहा कि अमरीका और पाकिस्तान के दरमियान ताउन तकरीबन खत्म हो चुका है और पाकिस्तान में अमरीकी ऑपरेशन के इम्कान को रद्द नहीं किया जा सकता, जबकि दोनों का ताल्लुक अब दोस्ती और दुश्मनी के पैराए से निकल चुका है। पाकिस्तान में किसी मुसल्लह गिरोह के खिलाफ यकतरफा कार्रवाई के हवाले से एक सवाल के जवाब में वजीर दिफा ने कहा कि डोनाल्ड ट्रंप पारासिफ्त इंसान हैं, इसलिए ऐसे किसी इम्कान को रद्द नहीं किया जा सकता, ताहम ऐसी कार्रवाई का इम्कान कम है।
فوجی امداد کے حوالے سے انہوں نے کہا کہ دونوں ملکوں کے درمیان تعاون تقریباً ختم ہو چکا ہے۔ خرم دستگیر نے کہا کہ کلین سپورٹ فنڈ کی مد میں امریکہ نے اب بھی 10 ارب ڈالر پاکستان کو ادا کرنے ہیں، تاہم ہماری معیشت میں وہ طاقت آ گئی ہے کہ ہم اپنی مسلح افواج کو پوری طرح سپورٹ کر سکتے ہیں، لہٰذا امداد روک کر پاکستان پر اپنی مرضی مسلط کرنا اب ممکن نہیں رہا۔ دفاعی تعاون ختم ہونے سے ان پرزہ جات کا نقصان ہوگا جو پاک فوج امریکہ سے لیتی ہے۔ سپریم کورٹ میں فیض آباد دھرنا کیس کی سماعت ہوئی۔ سماعت کے دوران جسٹس قاضی فائز عیسیٰ کا کہنا تھا کہ دھرنے کے دوران نقصان کتنا ہوا۔ جواب میں اٹارنی جنرل نے بتایا کہ یہ نقصان 13 کروڑ 95 لاکھ کا تھا۔ اس حوالے سے مزید تفصیلات سے آگاہ کر رہے ہیں ہم سب ٹی وی کے نمائندے مرتضی رائے۔ سپریم کورٹ نے فیض آباد دھرنا از خود نوٹس کیس میں پیمرا کی رپورٹ پر عدم اطمینان کا اظہار کرتے ہوئے نئی رپورٹ جمع کرانے کا حکم دیا۔ عدالت نے قرار دیا کہ ISI ونگ کا نمائندہ سوالات کے جوابات نہیں دے سکا۔ اٹارنی جنرل حساس اداروں سے بریفنگ لے کر آگاہ کریں، معلومات حساس ہوں تو ان کیمرہ بتائی جا سکتی ہیں، سوشل میڈیا کنٹرول کرنے سے متعلق اقدامات سے آگاہ کیا جائے۔ فیض آباد دھرنا از خود نوٹس کیس کی سماعت کے دوران وزارت دفاع، داخلہ اور پنجاب حکومت نے سپریم کورٹ میں رپورٹ جمع کرا دی۔ اٹارنی جنرل نے بتایا کہ دھرنے کے باعث 139 ملین روپے کا نقصان ہوا۔ پنجاب میں 9، سندھ میں 3 ہلاکتیں ہوئیں، اسلام آباد میں 194 پولیس اہلکار زخمی ہوئے۔ جسٹس قاضی فائز عیسیٰ نے کہا کہ کیا مرنے والے تمام مسلمان تھے؟ اٹارنی جنرل نے بتایا کہ جی، مرنے والے تمام مسلمان تھے۔ پیمرا کی جانب سے جمع کرائی گئی رپورٹ کو عدالت نے مسترد کر دیا۔ جسٹس قاضی عیسیٰ نے کہا کہ بھاری بھرکم رپورٹ جمع کرائی گئی لیکن کام کی کوئی چیز نہیں۔ رپورٹ میں اشتہاروں اور دیگر نوٹس کو لگا دیا گیا ہے، رپورٹ میں پوچھی چیزوں کا ذکر نہیں ہے۔ پیمرا رپورٹ واپس لے اور پوچھے گئے سوال کا تفصیلی جواب دے۔ جسٹس قاضی فائز عیسیٰ نے کہا کہ کیا دونوں وزارتیں نقصان کے تخمینہ کی رپورٹ پر متفق ہیں؟ دھرنے کے دوران سیکیورٹی ایجنسیوں کے کتنے افسران زخمی ہوئے؟ سیکیورٹی اہلکاروں کے زخموں کی نوعیت کیا تھی؟ اٹارنی جنرل نے کہا کہ کوئی اہلکار جاں بحق نہیں ہوا، ایک اہلکار کی آنکھ ضائع ہوئی۔ جسٹس قاضی فائز نے کہا کہ یہ مسلمانوں کا مسلمانوں پر حملہ تھا۔ اٹارنی جنرل اشتر اوصاف نے کہا کہ دھرنے سے اسلام کے تشخص کو نقصان پہنچا۔ دھرنے میں سینکڑوں سیکیورٹی اہلکار زخمی ہوئے۔ جسٹس قاضی فائز عیسیٰ نے کہا کہ پیمرا نے دھرنے کے معاملے پر کیا ایکشن لیا؟ پیمرا سے دھرنے کے حوالے سے رپورٹ مانگی تھی۔ خاتون نمائندہ پیمرا نے کہا کہ پیمرا میں اس وقت کوئی چیئرمین نہیں ہے۔ اٹارنی جنرل نے استدعا کی کہ پیمرا کو اس رپورٹ سے دستبردار ہونے دیں۔ جسٹس مشیر عالم نے کہا کہ کیا چینل کے خلاف کارروائی کے لیے اتھارٹی سے اجازت لینا ضروری ہے؟ پیمرا حکام نے بتایا کہ چیئرمین کو اتھارٹی نے چینل کے خلاف کارروائی کا اختیار دے رکھا ہے۔ جسٹس قاضی فائز عیسیٰ نے کہا کہ یہ پیغام نہیں دینا چاہتے کہ ہم کسی کے خلاف کارروائی کر رہے ہیں، اگر یہی کرنا ہے تو قانون کو ختم کر دیں۔ اٹارنی جنرل نے کہا کہ قانون میں پیمرا کو کارروائی کا مکمل اختیار اور طریقہ کار دیا گیا ہے۔ سپریم کورٹ نے افتخار گیلانی کی دھرنا کیس میں فریق بننے کی درخواست مسترد کر دی۔ عدالت نے فیض آباد دھرنا کیس کی سماعت فروری کے پہلے ہفتے تک ملتوی کر دی۔ مرتضی رائے، ہم سب ٹی وی، اسلام آباد۔ موسم کی خرابی اور دھند کے باعث پنجاب کے شہر گجرات میں رحمانیہ پل پر 10 سے زائد گاڑیاں آپس میں ٹکرا گئیں۔ موسم کی خرابی اور دھند کے باعث پنجاب کے شہر گجرات میں رحمانیہ پل پر 10 سے زائد گاڑیاں آپس میں ٹکرا گئیں۔ ریسکیو ذرائع کے مطابق گاڑیاں ٹکرانے سے 20 افراد زخمی ہوئے، جن کو عزیز بھٹی شہید ہسپتال میں طبی امداد فراہم کی جا رہی ہے۔ حادثے کے بعد راولپنڈی ہائی وے پر ٹریفک بلاک ہو گئی اور گاڑیوں کی لمبی لائن لگ گئی، جس سے شہریوں کو پریشانی کا سامنا کرنا پڑ رہا ہے۔ پیپلز پارٹی نے امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ کے بیان پر قومی اسمبلی میں تحریک التوا جمع کرا دی۔ تحریک التوا میں کہا گیا ہے کہ صدر ٹرمپ کا یہ بیان انتہائی توہین آمیز اور بے بنیاد ہے۔ آئیے اس حوالے سے دیکھتے ہیں ہم سب ٹی وی کے نمائندے مرتضی رائے کی یہ رپورٹ۔ پیپلز پارٹی نے امریکن صدر ڈونلڈ ٹرمپ کے بیان پر قومی اسمبلی میں تحریک التوا جمع کراتے ہوئے کہا ہے کہ صدر ٹرمپ کا پاکستان کے متعلق حالیہ بیان نہایت توہین آمیز اور بے بنیاد ہے۔ یہ بیان جان بوجھ کر پاکستان کی کردار کشی اور اس کو دہشت گردی کا حامی ظاہر کرنے کے لیے دیا گیا ہے، جس کی ہم بھرپور مذمت کرتے ہیں۔ ٹرمپ کو ایسے بیانات دینے کی بجائے ہماری دہشت گردی سے نمٹنے کے لیے لازوال قربانیوں کو یاد رکھنا چاہیے۔ تحریک التوا میں کہا گیا کہ صدر ٹرمپ افغانستان
अफगानिस्तान और मशरिक़ वस्ता में अपनी नाकामियों को छुपाने के लिए मनगढ़ंत बयान दे रहा है जिनका हकीकत से कोई वास्ता नहीं है। अमरीकी इमदाद पाकिस्तान की दहशतगर्दी के खिलाफ जंग में दी गई कुर्बानियों के जर्रा बराबर भी नहीं। पाकिस्तान एक आज़ाद और खुद मुख्तार मुल्क है जो अपने मफादात का तहफ़्फ़ुज़ बेहतर तरीके से करना जानता है और हमारा मफाद खित्ते में अमन के अलावा कुछ भी नहीं। लिहाजा अमरीकी सदर को ऐसे बयानात देने की बजाय मुश्तरका लाए अमल से दहशतगर्दी की जंग में अपना किरदार अदा करना चाहिए। पीपल्स पार्टी ये समझती है कि यह नहायत अहम मामला है और इसको फौरन ईवान में ज़ेर बहस लाया जाए। तहरीक इल्तवा सैयद नवीद कमर, नफीसा शाह, शाजिया मरी, यूसुफ तालपुर, एजाज जाखरानी, गुलाम मुस्तफ़ा शाह और दीगर ने जमा कराई। मुर्तज़ा राय, हम सब टीवी, इस्लामाबाद। व्हाइट हाउस की तर्जुमान सारा सैंडर्स कहती हैं पाकिस्तान से मुतालिबात की नई फहरिस्त का ऐलान 24 से 48 घंटों के दौरान कर दिया जाएगा। व्हाइट हाउस की तर्जुमान सारा सैंडर्स का कहना था कि मखसूस इक़दामात की मज़ीद तफसीलात सामने लाई जाएंगी। साथ ही उन्होंने इल्ज़ाम आयद किया कि हम जानते हैं कि पाकिस्तान दहशतगर्दी के खिलाफ मज़ीद इक़दामात कर सकता है, लेकिन वो अपनी जिम्मेदारियाँ पूरी नहीं कर रहा। इसे वादों पर अमल करना चाहिए। सारा सैंडर्स के मुताबिक अमेरिका ने पाकिस्तान की $255 मिलियन यानी 28 अरब रुपए की फौजी इमदाद पर पाबंदी बरकरार रखने का फैसला कर लिया है। उनका कहना था कि पाकिस्तान की इमदाद से मुतालिक तमाम ऑप्शंस खुले हैं और सदर डोनाल्ड ट्रंप रवां माह इस हवाले से फैसला भी करेंगे। तर्जुमान व्हाइट हाउस ने अमेरिका के एक बार फिर पाकिस्तान के पीछे पड़ने की वजह ट्रंप की जनूबी एशिया के लिए नई पॉलिसी का तसलसल बताया, जिसका ऐलान अमेरिकी सदर ने गुज़िश्ता साल अगस्त में किया था। अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप ने शुमाली कोरिया के सरबराह किम जोंग उन के हालिया बयान के जवाब में उन्हें धमकी देते हुए कहा है कि उनकी मेज पर भी हर वक्त जौहरी बटन मौजूद रहता है। समाजी राबते की वेबसाइट ट्विटर पर अपने पैगाम में डोनाल्ड ट्रंप का कहना था कि शुमाली कोरिया के सरबराह किम जोंग उन का कहना है कि एटमी हमले का बटन उनकी मेज पर होता है। बराहे करम कोई उन गरीब और ग़िज़ाई किल्लत के शिकार रियासत को इत्तला दे दे कि मेरे पास भी जौहरी हमले का बटन हर वक्त मौजूद रहता है, जो बहुत बड़ा और ताकतवर है और मेरा बटन काम भी करता है। 1 जनवरी को साले 9 के मौके पर अपने टीवी पैगाम में शुमाली कोरिया के रहनुमा किम जोंग उन ने धमकी दी थी कि एटमी हमले का बटन उनकी मेज पर मौजूद होता है और अमेरिका कभी भी प्योंगयांग के खिलाफ जंग शुरू करने के काबिल नहीं होगा। किम जोंग का मजीद कहना था कि ये महज धमकी नहीं है बल्कि एक हकीकत है। मेरे दफ्तर की मेज पर एक एटमी बटन मौजूद है। साथ ही उनका कहना था कि पूरा अमेरिका हमारे हथियारों की रेंज में है और हमारी सारी तवज्जो बैलिस्टिक मिसाइल और एटमी वॉरहेड को ऑपरेशनल बनाने पर है। यमन से सऊदी अरब के जनूबी सूबे जाजान पर गोलाबारी के नतीजे में पाकिस्तानी मजदूर जाँ बहक हो गया। यमन के हौसी बागियों ने सऊदी अरब के सरहदी शहर जाजान पर मार्टर गोले दागे, जिसके नतीजे में एक शख्स जाँ बहक हो गया। जाजान के महकमा शहरी दिफा के तर्जुमान लेफ्टिनेंट कर्नल याहिया अल कहतानी ने बताया है कि तहकीकात से पता चला कि जाँ बहक का ताल्लुक पाकिस्तान से था, जो मेहनत मजदूरी के लिए सऊदी अरब में मुकीम था। हमले में 3 घरों को नुकसान पहुंचा और एक गाड़ी भी तबाह हो गई। सिक्योरिटी हुकाम ने जाए वकुआ को घेरे में लेकर तहकीकात का आगाज कर दिया। यमन के दारुल हुकूमत सना समेत वसी इलाके पर हौसी बागियों ने कब्जा कर लिया है, जो सऊदी अरब पर मिसाइल और गोलाबारी करते रहते हैं। सऊदी अरब के ज़ेरे क़यादत इस्लामी फौजी इत्तेहाद यमन में हौसी बागियों के खिलाफ कार्रवाई कर रहा है। इस जंग में अब तक सैकड़ों अफराद हलाक हो चुके हैं, जिनमें सऊदी फौजी भी शामिल हैं। अक़वाम मुत्तहिदा में अमरीकी सफ़ीर निकी हेली ने डोनाल्ड ट्रंप के बयान की हिमायत करते हुए कहा है कि अमरीका ने पाकिस्तान की 25 करोड़ 50 लाख डॉलर फौजी इमदाद रोकने का फैसला किया है, क्योंकि पाकिस्तान बरसों से अमरीका के साथ डबल गेम कर रहा है। गैर मुल्की खबर रसां इदारे के मुताबिक अक़वाम मुत्तहिदा में अमरीकी सफ़ीर निकी हेली ने मीडिया से गुफ्तगू करते हुए कहा है कि पाकिस्तान अमरीका के साथ कई बरसों से डबल गेम खेलता रहा, जो अब नाकाबिले कबूल है। वो हमारे साथ काम भी करते हैं, लेकिन दूसरी तरफ दहशतगर्दों को पनाह भी देते हैं, जो अफगानिस्तान में हमारे फौजियों पर हमला करते हैं। अमरीका दहशतगर्दी के खिलाफ जंग में पाकिस्तान से कई ज्यादा ताउन चाहता है। निकी हेली ने वाज़ेह किया कि अमरीका ने पाकिस्तान की 25 करोड़ 50 लाख डॉलर की फौजी इमदाद रोकने का फैसला किया है और ये इकदाम अक़वाम मुत्तहिदा में फ़लस्तीन के हक में करारदाद से नहीं बल्कि दहशतगर्दों को पनाह देने की वजह से उठाया गया है। दूसरी जानिब व्हाइट हाउस का कहना है कि वो दहशतगर्दी के खिलाफ जंग में पाकिस्तान को मजीद इक़दामात करते देखना चाहता है और आइंदा 24 से 48 घंटों में पाकिस्तान के हवाले से मजीद तफसीलात फराहम की जाएंगी। चीन ने डोनाल्ड ट्रंप के बयान को मुस्तरद करते हुए कहा है कि पाकिस्तान ने दहशतगर्दी के खिलाफ जंग में बेशुमार कुर्बानियां दी हैं। बीजिंग में चीन की वजारत खारिजा के तर्जुमान जेंग शुआंग ने कहा है कि पाकिस्तान ने दहशतगर्दी के खिलाफ जंग में बड़ी कोशिशें की और बहुत कुर्बानियां दी।
عالمی برادری پاکستان کی غیر معمولی خدمات کا اعتراف کرے۔ جینگ شوانگ نے کہا کہ پاکستان عالمی امن و استحکام کے لیے انسداد دہشت گردی سمیت مختلف شعبوں میں باہمی احترام کی بنیاد پر عالمی برادری سے تعاون کر رہا ہے۔ چین اور پاکستان دیرینہ دوست ہیں اور باہمی مفاد کی بنیاد پر جامع تعاون کو فروغ دینے کے لیے ہمہ وقت تیار ہیں۔ جینگ شوانگ کا کہنا تھا کہ چین، پاکستان اور افغانستان نہ صرف جغرافیائی بلکہ مشترکہ مفادات کے لحاظ سے بھی آپس میں مضبوطی سے جڑے ہیں۔ 26 دسمبر کو ہونے والے سہ فریقی وزرائے خارجہ اجلاس میں تینوں ممالک میں وسیع تر تعاون پر اتفاق ہوا، جس میں ہر طرح کی دہشت گردی کے خلاف مشترکہ کوششیں بھی شامل ہیں۔ نیا اسرائیلی قانون، فلسطینیوں کی مشکلات میں مزید اضافہ۔ اسرائیلی پارلیمنٹ کی جانب سے اپنے قانون میں ایک ترمیم منظور کی گئی ہے جو فلسطینیوں کے ساتھ کسی بھی امن معاہدے کے باوجود انہیں یروشلم کا کنٹرول نہ دینے کے لیے تلابیب کو مضبوط بناتا ہے۔ دوسری جانب فلسطینی حکام کی جانب سے اس اقدام کی مذمت کی گئی اور اسے ریاست کی سطح پر امن کی بحالی کے لیے مواقع گنوانے کے مترادف قرار دیا۔ یہ قانون سازی دائیں بازو کی اتحادی جماعتوں کی جانب سے پیش کی گئی تھی، جس کی منظوری کے لیے 120 نشستوں میں سے 61 ووٹ درکار تھے۔ ترمیم کے دوران 64 قانون سازوں نے حق میں جبکہ 52 نے مخالفت میں ووٹ دیا اور ترمیم کو منظور کر لیا گیا۔ سابق وزیر اعظم نواز شریف کا کہنا ہے کہ سال نو کے آغاز کے ساتھ ہی ڈونلڈ ٹرمپ کا غیر سنجیدہ ٹویٹ انتہائی افسوسناک ہے۔ دہشت گردی کے خلاف جنگ میں کسی اور ملک کا اتنا نقصان نہیں ہوا جتنا پاکستان کا ہوا ہے۔ آئیے اس حوالے سے دیکھتے ہیں اسلام آباد سے ہم سب ٹی وی کے نمائندے مرتضی رائے کی یہ رپورٹ۔ پنجاب ہاؤس میں پریس کانفرنس کرتے ہوئے سابق وزیر اعظم میاں نواز شریف کا کہنا تھا کہ 9/11 کے بعد اب تک سب سے بھاری قیمت پاکستان نے چکائی ہے۔ امریکی صدر کی طرف سے غیر سنجیدہ ٹویٹ افسوسناک ہے۔ ان کا کہنا تھا کہ کبھی ڈان لیک، کبھی کوئی اور ایشو اٹھا کر میری حب الوطنی پر سوالات اٹھائے گئے۔ آج پھر ایک لاڈلے کے لیے راہ ہموار کی جا رہی ہے جن کو عوام مسترد کر چکے ہیں۔ انہیں قوم پر مسلط کرنے کے منصوبے نہ بنائے جائیں۔ سابق وزیر اعظم کا کہنا تھا کہ پاکستان بننے کے 23 سال بعد انتخابات ہوئے جنہیں تسلیم نہیں کیا گیا اور ملک ٹوٹ گیا۔ لیاقت علی خان سے لے کر آج تک ایک بھی وزیر اعظم نے مدت پوری نہیں کی۔ حب الوطنی کے جذبے کے ساتھ کہتا رہا، گھر کی خبر لینی چاہیے۔ کیمرہ مین مدثر عزیز کے ساتھ مرتضی رائے، ہم سب ٹی وی، اسلام آباد۔ پاکستان نے نیوزی لینڈ 11 کو پریکٹس میچ میں 120 رن سے شکست دے دی۔ نیلسن میں کھیلے گئے وارم اپ میچ میں گرین شرٹس نے پہلے بیٹنگ کرتے ہوئے مقررہ 50 اوورز میں 9 وکٹوں کے نقصان پر 341 رنز بنائے، جس کے جواب میں میزبان ٹیم 47.1 اوورز میں 221 رنز بنا کر پویلین لوٹ گئی۔ پاکستان کی جانب سے شاداب خان نے شاندار بالنگ کا مظاہرہ کرتے ہوئے 4 کھلاڑیوں کو پویلین کی راہ دکھائی، جبکہ فہیم اشرف نے 2، محمد عامر، حسن علی، فخر زمان اور رومان ریس نے 1 وکٹ حاصل کی۔ نیوزی لینڈ 11 کی جانب سے مچل ڈیوڈسن 54 رنز بنا کر نمایاں بلے باز رہے۔ دیگر کھلاڑیوں میں جیک بوائل اور بین بیکرافٹ 20-20، بھارت پوپلی 16 اور نیوزی لینڈ 11 کی قیادت کرنے والے فریسر کولسن 12 رنز بنا کر آؤٹ ہو گئے۔ اور اب بات کریں گے موسم کی۔ محکمہ موسمیات کے مطابق آئندہ 24 گھنٹے کے دوران ملک کے بیشتر حصوں میں موسم سرد اور خشک رہنے کا امکان ہے، تاہم مالاکنڈ، ہزارہ، راولپنڈی ڈویژن، اپر فاٹا، اسلام آباد، شمالی بلوچستان، گلگت بلتستان اور کشمیر میں الگ الگ مقامات پر بارش اور طوفان بھی متوقع ہے۔ رات اور صبح کے گھنٹوں کے دوران پنجاب کے علاقوں میں دھند غالب رہنے کا بھی امکان بتایا گیا ہے۔ ہم سب نیوز سے یہ تھیں اب تک کی اہم خبریں۔ مزید خبروں اور اپڈیٹس کے لیے وزٹ کیجیے humsab.tv۔ Please subscribe to HumSub TV and hit the notification icon on the screen to get the latest updates of our channel. Thank you for watching HumSub TV.